अज़ीज़ बच्चे, दर्जा 10 में ग्रामर पार्ट के सिलसिले में जो वीडियोस बनाए जा रहे थे, उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आज साबिक़ा और लाहिक़ा से मुताल्लिक़ एक वीडियो मुख्तसरन बनाया जा रहा है ताकि ऑनलाइन क्लास हो चाहे नोट की शक्ल में जो कुछ भी मटेरियल आपको मुहैया कराए जाते हों, उसमें अगर कोई कमी रह जाए तो वीडियो को देखकर बखूबी आप इसको समझ सकते हैं और जहाँ कहीं भी दिक्कतें हों उसको दूर भी कर सकते हैं। शुरू करते हैं। साबिक़ा, लफ्ज़ साबिक़ा ये साबिक़े लफ्ज़ जमा है और साबिक़ा वाहिद है। अरबी लफ्ज़ है जिसका माना होता है पहले आने वाला। अस्साबिक़ून अस्साबिक़ून ये कुरान के अल्फाज हैं जिसका मतलब होता है पहले आने वाले ही पहले रहते हैं। लेकिन उर्दू कवायद की वसूल, उर्दू कवायद में साबिक़ा ऐसे गैर मुस्तकिल लफ्ज़, चाहे वो 2 हर्फ से बना हुआ हो या एक हर्फ हो, किसी मुस्तकिल मानादार अल्फाज के शुरू में आकर एक नया माना पैदा करे, ऐसे अल्फाज को साबिक़ा कहा जाता है जो पहले आते हैं और वो 2 हर्फ से बने होते हैं या एक हर्फ होता है और जिस लफ्ज़ के साथ जुड़ते हैं ऐसे हरूफ या ऐसे अल्फाज वो मुस्तकिल मानादार अल्फाज होते हैं और ये साबिक़ा पहले आने वाले अल्फाज उस मुस्तकिल लफ्ज़ से मिलकर एक नया माना पैदा करते हैं। तो इस शक्ल में या इस तरीक़े से कवायद के इस वसूल को या इस तरीक़े कार को हम साबिक़ा कहते हैं। और ऐसी सूरत में साबिक़ा और बाद में लगने वाला लफ्ज़ चूँकि 2 अल्फाज हो गए तो ऐसी सूरत में इसको मुरक्कब अल्फाज से भी ताबीर करते हैं। माना नया पैदा होता है। नया माना में कई तरह की बातें हैं। हो सकता है कि वो मुतज़ाद माना पैदा हो जाए या हो सकता है कोई इसम था वो सिफ़त का माना अदा कर रहा है या इसी तरीक़े से किसी दूसरे माना में ये तब्दील हो जाते हैं। अब उसकी कुछ मिसालें साबिक़ा की यहाँ, जैसे बादब, लाफ़ानी, अनजान। यहाँ लफ्ज़ बा, ला और अन 3 मिसालों में ये साबिक़ा कहलाते हैं, इसलिए कि अदब से पहले बा आया हुआ है या फ़ानी से पहले ला आया हुआ है और जान से पहले अनजान है। तो अदब, फ़ानी, जान ये मुस्तकिल मानादार अल्फाज हैं और बा, ला, अन ये अल्फाज 2 हर्फ से मिलकर बने हों लेकिन ये बेमाना होते हैं, गैर मुस्तकिल अल्फाज होते हैं। इस तरीक़े से बाक और अदब को जोड़कर बादब बनाया गया, एक नया माना पैदा किया गया। ला और फ़ानी को जोड़कर एक नया माना पैदा किया गया और नया लफ्ज़ बना जिसको मुरक्कब लफ्ज़ कह सकते हैं। और अन और जान ये दोनों मिलकर एक नया लफ्ज़ बना जिसका माना कुछ अलग हो जाता है। ये कुछ मिसालें हैं और बाकी एक्सरसाइज के लिए कुछ मज़ीद मिसालें पेश की जा रही हैं। जैसे अन साबिक़ा से अल्फाज बनने वाले अल्फाज ये हैं अनजान, अनपढ़, अनमोल, अनथक, अनहोनी वग़ैरह। इसी तरह से लफ्ज़ अहल जिसको हम साबिक़ा के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो उसकी कुछ मिसालें ये हो सकती हैं अहले दिल, अहले वतन, अहले ख़ानदान, अहले कलम, अहले ज़बान, अहले किताब वग़ैरह। ऐसी बा लफ्ज़ से, बा साबिक़ा लफ्ज़ से जो नए अल्फाज पैदा हो रहे हैं, बादब, बाशूर, बामल, बामुरव्वत, बाजुमा, बाज़ाब्ता, बाजब्र, बातमीज़ वग़ैरह। बेसाबिक़ा से बनने वाले अल्फाज बेअदब, बेवकूफ़, बेहया, बेसब्र, बेगुनाह, बेकसूर वग़ैरह हैं। इसी तरह से बद लफ्ज़ से, बद साबिक़ा लफ्ज़ से बनने वाले अल्फाज हैं बदशर्म, बदतमीज़, बदज़बान, बदकिरदार, बदमिजाज, बदचलन, बदबू वग़ैरह। इसी तरह से बर साबिक़ा से बनने वाले नए अल्फाज बरखिलाफ़, बरखास्त, बरतरफ, बरअक्स। इसी तरह से पुर साबिक़ा से बनने वाले अल्फाज पुरजोश, पुरअसरार, पुरआशूब, पुरनम,
پر نور، پر لطف۔ اسی طرح سے پیش سابقہ لفظ سے بننے والے جو الفاظ ہو سکتے ہیں، پیش قدمی، پیش رفت، پیش خدمت، پیشکش، پیشکار، پیش گوئی، اور ایسے ہی خوش سابقہ سے بننے والے الفاظ خوش قسمت، خوشگوار، خوش نصیب، خوش مزاج، خوش خط، خوشبو، اور مزید مثالیں سابقہ کی جیسے ذی، جس کا معنی ہوتا ہے والا، اس سے بننے والے الفاظ نئے الفاظ ذی حیات، ذی ہوش، ذی شعور، ذی عقل، اور ہم سابقہ سے بننے والے ہم سفر، ہم جماعت، ہم کلام، ہم راز وغیرہ الفاظ ہیں۔ لا سے بننے والے لا فانی، لا زوال، لا جواب، لا وارث، لا علم وغیرہ الفاظ ہیں۔ غیر سابقہ سے بننے والے غیر مشروط، غیر حاضر، غیر ضروری، غیر معمولی، غیر ذمہ دار وغیرہ الفاظ ہیں۔ عدم سابقہ سے بننے والے عدم موجودگی، عدم اعتماد، عدم دلچسپی، عدم تشدد وغیرہ الفاظ ہیں۔ اسی طرح سے نا سابقہ سے بننے والے الفاظ ناآشنا، نادانی، نا اتفاقی، نا سمجھ، نا واقف وغیرہ الفاظ ہیں۔ اور نیم سابقہ لفظ سے بننے والے نیم گرم، نیم شب، نیم حکیم، نیم جان وغیرہ الفاظ ہیں۔ جس طرح سے سابقے کی کچھ مثال مزید وضاحت کے لیے دی گئی ہیں، ویسے ہی لاحقہ سے متعلق کچھ تفصیلات اس ویڈیو میں پیش کی جا رہی ہیں۔ لاحقہ لفظ کا معنی ہوتا ہے بعد میں لگنے والا، پیچھے لگنے والا۔ چنانچہ اس کی تعریف یہ ہو سکتی ہے کہ لاحقہ ایسے دو حرفی یا ایک حرفی غیر مستقل الفاظ کو کہتے ہیں جو کسی مستقل اور معنیدار لفظ کے آخر میں جڑ کر نیا لفظ کی شکل اختیار کر لے اور نیا معنی ادا کرے، جیسے عقل مند، تیر انداز۔ ان دو مثالوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مند اور انداز یہ لاحقے ہیں جو کہ ایک مستقل اور معنیدار الفاظ عقل اور تیر کے ساتھ لگ کر ایک نیا معنی پیدا کرتے ہیں۔ اس کی مزید وضاحت کے لیے کچھ مثالیں دی جا رہی ہیں، جیسے آرا یہ لاحقہ لفظ ہے، روشن آرا، جہاں آرا، انجمن آرا، بزم آرائی، ہنگامہ آرائی وغیرہ۔ اسی طرح سے افزا لاحقہ سے روح افزا، ہمت افزا، حوصلہ افزا، مسرت افزا، رونق افزا وغیرہ الفاظ ہیں۔ اور ایسے ہی انداز لاحقہ سے بننے والے الفاظ خلل انداز، دخل انداز، تیر انداز، رخنہ انداز وغیرہ ہیں۔ ایسے ہی انگیز لاحقہ سے بننے والے الفاظ حیرت انگیز، دہشت انگیز، درد انگیز، رخنہ اندیز، فتنہ انگیز وغیرہ۔ بار لاحقہ سے بننے والے بردبار، زیر بار، گریاں بار، اسی طریقے سے اشک بار وغیرہ الفاظ ہیں۔ بان لاحقہ سے بننے والے الفاظ کی کچھ مثالیں گاڑی بان، باغ بان، در بان، بادبان وغیرہ ہیں۔ ایسے ہی پوش لاحقہ سے بننے والے الفاظ کی کچھ مثال نقاب پوش، پلنگ پوش، برقع پوش، زرہ پوش، روپوش۔ اسی طرح سے خانہ لاحقہ سے بننے والے کچھ الفاظ کی مثالیں ہیں میں خانہ، شراب خانہ، قید خانہ، پاگل خانہ، جوا خانہ۔ خار خے، واو، الف اور رے لفظ یہ جو لاحقہ اس سے بننے والے میں خار، غم خار، شیر خار، نمک خار وغیرہ الفاظ ہیں۔ اسی طرح سے دار لاحقہ سے بننے والے زمیندار، تھانے دار، اسی طرح سے چوکی دار وغیرہ الفاظ ہیں۔ دان لاحقہ سے بننے والے روشن دان، قلم دان، پان دان، اگال دان اور چوہے دان وغیرہ ہیں۔ فروش لاحقہ سے بننے والے کچھ الفاظ ہیں جو کتب فروش، عطر فروش، گل فروش اور اسی طریقے سے ایمان فروش وغیرہ الفاظ ہیں۔ کار لاحقہ سے بننے والے کچھ الفاظ تجربہ کار، فنکار، قلم کار، کاشتکار، واقف کار، صلاح کار وغیرہ الفاظ ہو سکتے ہیں۔ گاہ لاحقہ سے بننے والے کی کچھ مثالیں ہیں عیدگاہ، چراگاہ، بندرگاہ، شکارگاہ، نمائش گاہ۔
اور اسی طرح سے گزار لفظ جو لاحقہ اس سے بننے والے عبادت گزار، شکر گزار، خدمت گزار اور گوش گزار وغیرہ ہیں، یہیں سے ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیوز میں کوئی نئی چیز پیش کی جائے گی۔